अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़ख़ि व नफ़सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ मैं इस उन्वान पर गुफ्तगू करना चाहूँगी कि ख़ुद को पहचानो मुसलमानों, हम नौजवानों की असल पहचान क्या है। क्या हमने कभी ठहर कर अपने आप से ये सवाल किया है कि हमारी असल पहचान क्या है? क्या हमारी असल पहचान सिर्फ़ ये है कि हम फ़लाँ मुल्क के रहने वाले हैं, फ़लाँ ज़ुबान बोलते हैं, फ़लाँ फ़ैशन अपनाते हैं? क्या सिर्फ़ हमारी पहचान वो है जो हमें हमारे रब ने अता की है? आज का नौजवान किन चीज़ों पर फ़ख्र करता है? कपड़ों के ब्रांड पर, महंगे मोबाइल पर, गाड़ी या मोटर बाइक पर, या फिर सोशल मीडिया पर चंद लाइक्स और फॉलोअर्स पर? क्या सिर्फ़ हमारी यही पहचान है? अगर हमसे पूछा जाए कि मुसलमान नौजवान की पहचान क्या है, तो क्या हम फ़ौरन जवाब दे सकते हैं? क्या दुनिया हमें देखकर कह सकती है कि ये वाकई मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के नौजवान हैं? हम ये क्यों भूल गए कि हमारी असल पहचान ईमान है, हया है, गैरत है, किरदार है और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। खुदा की कसम, हमें वो बनना है जिन्हें देखकर लोग कहें ये नौजवान दूसरों से मुख्तलिफ है, ये नौजवान सच बोलता है, ये नमाजी है, ये वालिदैन का फर्मा बरदार है, ये दूसरों के लिए आसानी पैदा करता है। सोचने की बात है, अगर हम अपनी पहचान को खो बैठेंगे तो फिर बाकी क्या बचेगा? अगर हमारी ज़िंदगी में इस्लाम की झलक ही ना हो तो फिर हम सिर्फ एक आम इंसान तो हो सकते हैं, लेकिन मुसलमान नौजवान कभी नहीं। मेरे मोहतरम, आज हम सब एक बहुत बड़ी हकीकत को भूल चुके हैं। हमारी ज़िंदगियों से हमारी असल पहचान खो चुकी है। हमने अपनी पहचान कहाँ तलाश करना शुरू कर दी? कपड़ों के नए नए डिज़ाइन में, महंगे मोबाइल फ़ोन में, गाड़ियों और मोटर बाइक में, या फिर सोशल मीडिया की वक्ती शोहरत में। आज का नौजवान ये समझता है कि अगर उसके पास नया मोबाइल है तो वो कामयाब है, अगर दूसरों से ज़्यादा मॉडर्न है तो वो कामयाब है, ब्रांड्स के कपड़े पहनते हैं तो वो कामयाब है, महंगी से महंगी गाड़ियाँ हैं तो वो कामयाब है, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टिकटॉक पर उसके हज़ारों फॉलोअर्स हैं, हज़ारों चाहने वाले हैं तो वो कामयाब है, वो दूसरों से बेहतर है। लेकिन असल सवाल ये है, क्या ये चीज़ें ही हमारी कामयाबी हैं? क्या यही हमारी असल पहचान है? नहीं, ये सब वक्ती है, ये सब ख़त्म होने वाला है। ये मोबाइल फ़ोन है, कल टूट जाएगा, ये गाड़ी है, कल पुरानी हो जाएगी, ये फॉलोअर्स आज हैं, कल भूल जाएंगे, लाइक्स आज हैं, कल मिट जाएंगे। मेरे भाइयों और बहनों, क्या कभी हमने ये सोचा है कि जब हम कब्र में उतरेंगे तो ये सब चीज़ें हमारे साथ होंगी? क्या क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे ये सवाल करेंगे कि तुमने कौन सा ब्रांड पहना था, तुम्हारे पास कौन सी गाड़ी थी, कितने लाइक्स और फॉलोअर्स थे? हरगिज़ नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो ये पूछेंगे कि तुमने नमाज़ पढ़ी या नहीं, तुमने कुरान से ताल्लुक़ जोड़ा या नहीं, तुमने वालिदैन की खिदमत की या नहीं, तुमने अपनी ज़ुबान को झूठ, गीबत, गाली से बचाया या नहीं, तुमने अपनी जवानी कहाँ गुजारी? आज का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि हमने अपनी असल पहचान को खो दिया। हमने मुसलमान नौजवान होने की वो शान, वो गैरत, वो हया, वो ईमान सब खो दिया। अब हमारी पहचान ब्रांड्स, लाइक्स और दुनियावी दिखावे से जुड़ गई है। मेरे अजीज़ों, ये सब आर्जी चीज़ें हैं। दुनिया की ये वक्ती चमक आँखों को भा सकती है, लेकिन कब्र और आखिरत में कुछ काम आने वाली नहीं। हकीकी नुकसान ये है कि हमने अपनी असल पहचान खो दी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, अब सवाल ये है कि अगर हमारी पहचान ये सब चीज़ें नहीं हैं तो फिर हमारी असल पहचान है क्या? याद रखो, हमारी असल पहचान वो नहीं जो दुनिया ने हमें दी है, बल्कि असल पहचान वो है जो हमारा रब हमें देता है। वल्लाह हमारी असल पहचान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारी असल पहचान ये है कि हम अल्लाह के बंदे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं।
نوجوانوں، دنیا کا ہر انسان، چاہے وہ کسی ملک کا یا زبان اور علاقے سے تعلق رکھتا ہو، اس کی پہچان اس کے لباس، زبان اور علاقے سے ہو سکتی ہے، لیکن مسلمان نوجوان کی پہچان ان چیزوں سے نہیں ہوتی بلکہ ایمان، حیا، عبادت اور اخلاق سے ہوتی ہے۔ ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم نمازی ہیں، ہم قرآن والے ہیں، ہم سچے اور ایمانت دار ہیں، ہم والدین کے خدمتگار ہیں، ہم سب کے لیے خیر خواہ ہیں، ہم معاشرے میں روشنی پھیلانے والے ہیں۔ حدیث نبوی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں۔ یہی ہماری اصل پہچان ہے کہ ہمارے اخلاق دوسروں کو اچھے لگیں، ہماری زبان سے دوسروں کو سلامتی ملے، ہماری موجودگی سے دوسروں کو سکون ملے۔ میرے نوجوان بھائیوں اور بہنوں، ہماری اصل پہچان یہ نہیں کہ ہم کتنے خوبصورت ہیں، بلکہ یہ ہے کہ ہمارا دل کتنا صاف ہے۔ اصل پہچان یہی نہیں کہ ہماری پاکٹ میں کتنے پیسے ہیں، بلکہ ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم اپنی دولت کو کہاں خرچ کر رہے ہیں۔ اصل پہچان یہ نہیں کہ دنیا کے لوگ ہمیں کتنا جانتے ہیں، بلکہ ہماری اصل پہچان یہ ہے کہ آسمانوں میں اللہ رب العالمین اور فرشتے ہمیں کس نام سے یاد کرتے ہیں۔ دنیا کی پہچان عارضی ہے، لیکن مسلمان نوجوان کی پہچان ایک دائمی ہے، جو قبر کے اندھیروں میں بھی روشنی بنے گی، جو پل صراط پر بھی ہمارے سہارا بنے گی، اور جو جنت کے دروازوں تک ساتھ جائے گی۔ میری ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، یاد رکھو، زندگی کا سب سے قیمتی وقت یہ جوانی ہے۔ یہی وہ عمر ہے جس میں انسان کے پاس طاقت بھی ہے، وقت بھی ہے، خواب بھی ہے، ہمت بھی ہے، اور کرنے کے لیے ایک جذبہ بھی ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن انسان سے 5 چیزوں کے بارے میں سوال ہوگا، اور ان میں سے ایک جوانی کے بارے میں بھی ہوگا کہ جوانی کہاں گزاری۔ دیکھو، یہ بچپن معصومیت کا دور ہے، بڑھاپا کمزوری کا وقت ہے، لیکن جوانی ایک طاقت ہے۔ یہی وہ وقت ہے جس میں اگر انسان دین کے راستے پہ چل پڑے تو وہ اپنے آپ کو بھی سنوار لیتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی مشعل راہ بن جاتا ہے۔ آج شیطان سب سے زیادہ کس کو نشانہ بناتا ہے؟ نوجوان کو، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر یہ نوجوان بگڑ گیا تو ایک خاندان بگڑ جائے گا، ایک معاشرہ بگڑ جائے گا۔ اگر یہ نوجوان سنور گیا تو ایک خاندان سنور جائے گا اور ایک پورا معاشرہ سنور جائے گا۔ میرے نوجوان بہنوں بھائیوں، جوانی صرف کھیل تماشے اور سوشل میڈیا پہ گزارنے کے لیے نہیں ہے، یہ وہ وقت ہے جسے ہمیں عبادت، علم حاصل کرنے، والدین کی خدمت کرنے اور دین کے لیے محنت کرنے میں لگانا چاہیے۔ یاد رکھو، جوانی کی عبادت بڑھاپے کی عبادت سے زیادہ قیمتی ہے۔ جوانی کی نماز بڑھاپے کی نماز سے زیادہ وزنی ہے۔ جوانی کا تقوی اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 لوگوں کو قیامت کے دن، جس دن کوئی بھی سایہ نہیں ہوگا، اس دن اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا۔ ان میں سے ایک وہ نوجوان ہے جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری۔ میرے عزیزو، جوانی ہی ہماری طاقت ہے، یہ جوانی ہی ہمارا اصل سرمایہ ہے۔ نوجوانوں، خدا کے لیے اپنی جوانی کو برباد نہ کرو، ان گناہوں کے پیچھے نہ لگاؤ، ورنہ پھر بڑھاپے میں حسرت کے سوا کچھ نہیں بچے گا۔ آج اگر ہم نے اس جوانی کی طاقت کو دین کے لیے وقف کر دیا تو اللہ رب العالمین ہمیں دنیا میں بھی عزت دیں گے اور آخرت میں بھی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں گے۔ اللہم انی اسألک جنت الفردوس بغیر حساب۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم اپنی اصل پہچان کو دوبارہ کیسے حاصل کریں؟ ہم اپنے آپ کو دنیاوی دکھاوے اور گناہوں سے نکال کر کس طرح ایک سچے مسلمان نوجوان کے روپ میں ڈھال سکتے ہیں؟ یاد رکھو، بات صرف خواب دیکھنے کی نہیں ہے بلکہ عمل کرنے کی ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا ہمیں ایک مسلمان نوجوان کے طور پر پہچانے تو ہمیں چند عملی قدم اٹھانے ہوں گے۔ پہلے نمبر پر نماز کو اپنی پہچان بنا لو۔ دنیا تمہیں کسی بھی نام سے پکارے، لیکن تمہاری جو پہچان ہے وہ ایک نمازی کے نام سے ہو۔ دوسرے نمبر پر قرآن سے تعلق کو مضبوط کرو۔ روزانہ تھوڑا سی مگر قرآن کی تلاوت کو اپنی عادت بنا لو۔ یہ کتاب ہی جو ہمارے کردار کو سنوارے گی اور ہمیں اللہ سے جوڑے گی۔ تیسرے نمبر پر والدین کی خدمت کو فخر سمجھو۔ یاد رکھو، والدین کی خدمت صرف فرض نہیں ہے بلکہ سب سے بڑی سعادت ہے۔ نوجوانوں والدین کے قدموں میں سکون تلاش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا اور آخرت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔
चौथे नंबर पर अच्छे इखलाक को अपनी ज़िंदगी का ज़ेवर बना लो। नरम गुफ्तगू, सच्चाई, हया और दूसरों की मदद, यही है वो साफ जो एक मुसलमान नौजवान की असल पहचान है। दुनिया हमें देखकर कहेगी ये वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का फ़र्द है। 5वें नंबर पर अपनी जवानी को कीमती बना लो। वक़्त को ज़ाया मत करो। खेल, तमाशे, मोबाइल और फजूलियात ज़िंदगी के कीमती सालों को खा जाते हैं। अपनी जवानी को अल्लाह की रज़ा में लगा दो ताकि बुढ़ापे में हसरत न रहे। मेरे अज़ीज़ भाई और बहनों, ज़िंदगी के ये दिन, ये जवानी के लम्हे, ये वक़्त, ये सब दोबारा नहीं आएगा। वल्लाह अगर हम अपनी असल पहचान को पहचान लेना तो इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार लें तो दुनिया भी याद रखेगी और आखिरत में भी इज़्ज़त मिलेगी। याद रखो, ये ब्रांड्स, ये फ़ैशन, मोबाइल और वक्ती शोहरत सब ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ईमान, इबादत, इखलाक और नेक अमल बाकी रहेंगे। आओ हम सब ये मिलकर अहद करें कि आज के बाद हमारी पहचान दुनियावी नहीं बल्कि ईमानी होगी। हमें देखकर लोग पहचानेंगे कि ये वाकई ये नौजवान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का है, ये नमाजी है, ये बाइखलाक है, ये वालिदैन का फरमा बरदार है, ये सच्चाई और हया का पैकर है। मेरे अल्लाह के हजूर ये दुआ है कि अल्लाह हमें वो नौजवान बनाए जो अपनी जवानी को अल्लाह की रज़ा में गुजारें और क़यामत के दिन अर्श के साए तले जगह पाएँ। हादा मक़ल इंदी वल्लाहु अअलम बिस्सवाब। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।